ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान, एक पाकिस्तानी मुल्हिद। जहां जहां पे लोग उर्दू हिंदी बोलते हैं, सबको मेरी नेक शुभकामनाएं और मेरी नेक ख्वाहिशात। बड़े दिनों बाद की आए हैं। बहुत अच्छी डिस्कशन चल रही थी। पहले सवाल है, मैंने गरीब लोगों के इलाकों में जाके खाना भी दिया है और उनकी लिविंग कंडीशंस भी दिया है वगैरह वगैरह, और उनकी सूरत हाल भी देखी है कि छोटे बच्चों को नशे के ऊपर और ड्रग्स, अल्कोहल वगैरह के ऊपर कैसे लगाया जाता है। तो और फिर वो उन्हीं सूरत हाल से बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो क्या मजहब का गरीब और बुरे इलाकों में मौजूद होना क्या ज्यादा फायदा होता है? अगर नहीं है तो उसका सब्स्टिट्यूट या दूसरा ऑप्शन क्या है? इसलिए अगर उन इलाकों में, उन गरीब इलाकों में जहाँ पे नशा ज्यादा है, अनएजुकेशन ज्यादा है, गुर्बत ज्यादा है और शराब वगैरह सारी ये बुरी किस्म की चीजें हैं, और अगर वो बेशक क्रिश्चियनिटी या हिंदुइज्म या इस्लाम को अच्छी तरह से फॉलो करें और उन बुरी चीजों से दूर हैं, क्या वो एक बेहतर ऑप्शन नहीं है? I don't think I understand your question कि आप ये कह रहे हैं कि अगर गरीब इलाकों में जहां पे बुराइयां हैं, having religion there, is it useful? Is it a better option? यही आप कह रहे हैं? Right. Okay. So लेकिन इसके ऊपर तो आई थिंक देयर हैज टू बी अ पीयर रिव्यूड स्टडी, क्योंकि ये एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इट हैज टू हैव एन ऑब्जेक्टिव आंसर। लेकिन मैंने ये जो एक दो स्टडीज काफी पहले मैंने देखी थी, उसमें तो यही था कि जो आपकी रिलीजियोसिटी का पॉवर्टी के साथ कोरिलेशन था, लेकिन जो उसका इसी को देखते हुए आई वांटेड टू सी कि क्या एजुकेशन का भी उसके साथ कोरिलेशन है, लेकिन एजुकेशन का कोरिलेशन उस तरह नहीं है। यू नो, देयर सम बड़े जो एडवांस डिग्री होल्डर्स हैं, इवन दो इन साइंटिस्ट में रिलीजियोसिटी इतनी नहीं है, बट जस्ट बिलो दैट, यानी आपके प्रोफेशनल्स हैं, इंजीनियर्स हैं, मास्टर्स एंड ऑल दैट, उसमें भी बहुत ज्यादा रिलीजियोसिटी है। So you know, which was kind of a weird thing for me, क्योंकि गुर्बत को खत्म करने का पहला solution ये दिया जाता है कि educate them। तो educate करेंगे तो लोग खुद ही बन जाएंगे। फिर then, लेकिन जैसे मैंने आपको कहा, बहुत सारे इसका कोई रिलेशन नहीं मिलता। जो educated लोग हैं, they can be also very religious। फिर मैंने इसका सोचा कि maybe you know you should have a bit of materialism। अगर आपकी materialism होगा, आगे जाने की ख्वाहिश होगी, मे बी दैट विल गेट यू आउट ऑफ दिस रिलीजियोसिटी। लेकिन हमें पता है बहुत सारे मटेरियल, बड़े बड़े रिच लोग रिलीजियस होते हैं। सो आई डोंट नो, आई थिंक ये सिर्फ एक सोचने के ऊपर ही महदूद है मेरा ख्याल, क्योंकि इसका डायरेक्टली एजुकेशन या मटेरियलिज्म से शायद इतना ताल्लुक ना हो। इट माइट हैव सम इम्पैक्ट, कि सारी बात, अगर आपके पास अच्छी छत है, अच्छा खाना है, मजे के खाने मिल रहे हैं, अच्छा टीवी है, आप एंजॉय कर रहे हैं अपनी लाइफ का टाइम, असल में आप बिजी हो, आप टाइम उसमें गुजार रहे हो, तो यू नो यू लव योर लाइफ, यू टेंड टू लव योर लाइफ मोर। और आप अपनी जिंदगी को अगर ज्यादा पसंद करते हैं, तो फिर यू नो आप क्यों किसी मुल्ले के कहने पे अपने आप को फोड़ देंगे? सो यू नो दैट इज वन ऑफ दोस थिंग्स। लेकिन जो आपने बताया कि एक बल्कि मुहावरा है अपने पाकिस्तान में ही, कि खाली दिमाग नहीं, वेला बंदा शैतान का दोस्त होता। कि अगर आप सारा दिन, आपके पास वाकई कुछ करने को ही नहीं है, अगर आप वाकई फारिग हैं, तो हो सकता है आपके ज़हन में इस तरह के पुटे-पुटे ख्यालात ही आ रहे हैं कि यार वो वेला बैठा हूँ, उस माई का ना, मेरा ख्याल उस माई के घर में कोई पैसे हैं, चोरी कर लेते हैं, या फलाने की लड़की रोज फारिग बैठे हैं, कोई मसरूफियत नहीं है जिंदगी में। सो यू नो, सो सेम काइंड ऑफ थिंग आपकी गुर्बत में भी होती है, क्योंकि गुर्बत मोस्टली अनएम्प्लॉयड, ये तो कोरिलेशन है, गुर्बत और अनएम्प्लॉयमेंट। अब उसके बीच में ही अगर ये लोग ज्यादा हरकतें कर रहे हैं, मैं सिर्फ कंजेक्चर दे रहा हूँ, मेरे पास कोई इसका कोई एविडेंस नहीं है,
ये मैं सिर्फ थॉट एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, तो आई डोंट नो कि उस पे हम कैसे निकल सकते हैं। ये जो एक सर्कल है, विशियस सर्कल है कि आप मेरा नहीं ख्याल रिलीजियोसिटी विल एवर बी द गुड रीजन, क्योंकि देखिए जो भी सोल्यूशन आपको झूठ की बेस पे मिलता है, टू मी इट्स नेवर, वो कहते हैं कि मुझे मुझे कड़वा सच कबूल है मीठे झूठ के अलावा। अगर मीठा झूठ को मुझे देता रहे, यार हारिस तू बस इधर लगा रहे, तुझे एक दिन बड़ी जबरदस्त तेरी लॉटरी निकलनी, मैं अगले 10-15 साल इन्हीं ख्वाबों की जिंदगी में गुजार दूं, मजा आना है, प्रेसिडेंट बनना है मेरे किसी मुल्क का, और 15-20 साल बाद बंदा कहे यार ये क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन मेरे वो 15-20 साल बड़े अच्छे गुजरे, क्योंकि आई एम वेरी होपफुल, मैं बड़ा खुश हूँ अपनी, मैं एंजॉय कर रहा हूँ। लेकिन मुझे ये कड़वा सच मिल जाए कि भाई कि तेरे साथ बुरा होना है, तूने 10 साल बाद कैंसर से मर जाना, आई वुड एक्सेप्ट दैट rather than कोई मीठा झूठ। So I don't know if that answers your question, but मैं समझता हूँ कि ये कड़वी सच बेहतर है, लेकिन याद रखना कि कड़वी सच सिर्फ वो लोग कबूल कर सकते हैं जिनके दिमाग मंजूर कर सकता है, और जो एजुकेटेड लोग हैं। जो अनएजुकेटेड लोग हैं उनके पास तो वक्त नहीं है, उनके पास रिसोर्सेज नहीं है सारी रिचर्ड डॉकिंस की किताबें पढ़ने, कार्ल सेगन की, या I don't buy that. देखो I don't buy this argument. उसकी वजह ये है कि मैंने विजडम जो होती है ना, दानाई जो होती है, you can find that in जिन्होंने कभी जिनको अपना नाम भी नहीं लिखना आता होगा, some of those people can be very wise as well. और जो बड़े बड़े थिंकर्स गुजरे, they were not उनके जमाने में तो कोई पीएचडी नहीं होती थी। सो आई थिंक सो मैंने ये कहना था, मैंने थोड़ा सा कहा था, आई थिंक मैं डिफरेंट टेंजेंट में चला गया। मेरा ख्याल इसमें ना, मेरा पॉइंट ये था कि मटेरियलिज्म से भी शायद कुछ नहीं हो रहा, शायद एजुकेशन से भी, जैसे बताया बहुत सारे एजुकेट लोग भी करने से कुछ नहीं होता उन्हें, डॉकिंस की किताब 1000 दफा पढ़ लो, इफ दे डोंट वांट टू थिंक दैट वे, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेरा ख्याल से जो मेन चीज आपको दूर करती है वो सिर्फ सोचना करता है। इसलिए मेरी बुक का पहला चैप्टर जो है वो इट्स अबाउट आर्ट ऑफ थिंकिंग, सिर्फ सोचना। सोच जो होता है, सोच को अनपढ़ बंदा भी सोच सकता है, अनपढ़ बंदा भी बड़ी चालाकी की बातें सोच सकता है, बड़ी अक्ल की बातें सोच सकता है। सो वो बात है कि बुक्स जो है वो आपको हेल्प देती हैं। और जैसे मैं सोचता था ये, लेकिन मेरे पास इनके सवालात के जवाब नहीं थे, बट देन यू रीड सम, ये जो एथियस्ट सब्जेक्ट के ऊपर आप किताबें पढ़ते हो, फिर आपको ओह यस ओके यू बिकम कॉन्फिडेंट, लेकिन आप सोच सकते हो। आई 100% मुझे यकीन है, जब मैं 9 साल 10 साल की उम्र में सोच सकता हूँ ये सवालात, बहुत सारे लोग सोचते हैं, फॉर सम रीजन वो इसमें ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करते। अब जैसे मैंने भी अगर सोचा 9 साल की उम्र में, मैं कोई आलिम तो तब भी नहीं था, अब भी नहीं हूं खैर, लेकिन तब तो इससे भी कम पता था मुझे, जितना भी पता, तो मैंने क्यों फिर इसको इग्नोर कर दिया? बिकॉज इट वॉज कन्वीनियंट। अब गांव में जिसमें आप रहते हो, आपके लिए कन्वीनियंट है कि आप मुसलमान ही बन के रहो। और बल्कि हम खुद कहते हैं कि जो यंग लोग आते हैं कि यार, मैं उनको खुद कहता हूँ यार मुसलमान ही बन के चलो, ड्रामा ही करते रहो, मुसलमान बन, बिकॉज इट्स कन्वीनियंट फॉर देम। और लोग जो होते हैं फिर इसके बारे में सोचना, वो ये नहीं कि वो बेवकूफ होते हैं, उन्हें वो जानबूझ के सोचना खत्म कर देते हैं। वो कहते हैं हमने यार सोच, यार की यार सोचोगे। मैं बड़े लोगों को ऐसे जानता हूँ, कहते हैं यार क्या बातें करते हैं, तो हमारा ईमान खतरे में, यानी यार ये क्या, मैं इस टॉपिक पे बहस तुमसे करना चाहता। पीपल डू दैट क्योंकि वो सोचना नहीं चाहते इस मामले पे। सो आई थिंक दैट इज द बिगेस्ट चीज जो हम एज अगर कोई भी है, वी कैन, लेकिन एक इंसान की ऐसी भी ख्वाहिश होती है कि उसने उठना है, अगर आपको कितना मीठा झूठ क्यों ना हो, आपको तब तक मजा तो आ रहा है, मीठा झूठ है हाँ मीठी, लेकिन जब आपको पता चल जाता है, जब उसके अंदर शक पड़ जाता है, फर्ज करो आपकी बीवी आपके साथ चीटिंग कर रही है, लेकिन आपको पूरा यकीन, आपने दिल में बैठाया मेरी बीवी बड़ी मुझसे प्यार करती है या जो भी है, लेकिन किसी ने आपके कान में बता दिया यार आपकी बेगम जो है ना कल बशीर के साथ फिर रही थी तब आपने यार ये क्या, तब आप ना चाहते हुए भी आप उसके पीछे जासूसी करेंगे, आप उसका मोबाइल फोन चेक करेंगे, ये क्या हो गया। सो ये उसी तरह ये रिलीजन का भी, इवन दे डोंट वांट टू थिंक अबाउट इट, एक जमाने में शायद उन्होंने सोचा हो, फिर लेकिन फिर एक वक्त आता कि फिर वो कहते हैं यार, लेकिन मेजॉरिटी पीपल
وہ اسی دنیا میں ببل میں رہتے ہیں. وہ کیا وہ یہ بھی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں, نہیں یار میری بیگم نہیں میرے پہ کبھی کر سکتی, وہ بیگم انجوائے کر رہی ہیں. بیگم پا بشیر کے بعد پا رشید کے پاس چلے گئی ہیں, پا امجد کے پاس چلے گئی. سو یو نو some people like to live in a lie, اور وہ مومن بھی بہت سارے مومنین بھی ایسے ہی رہتے ہیں. یہ آ جاتی ہے بلو پل اور ریڈ پل انالوجی کا, لیکن میں نے ریڈ پل ہر وقت بے شک درد ہو اس سے لینے سے ریڈ پل ہر وقت بہتر ہوتی ہے. جو اس لیے لیکن اسی مووی میں وہ کیریکٹر کیا سائفر کا تھا نا کیریکٹر, وہ جان بوجھ کے اپنے ریئل دوستوں کو ان کو دھوکہ دے کے وہ کہتا مجھے واپس بھیج دو میٹرکس میں وہ بیوٹیفل لائف جینا چاہتا ہوں. So, you know, I think that genuinely there are people like that. یہ تو کاسٹ ہے. تو ایک تو میں نے دوسرے لوگوں کو سنا ہے جو کہتے ہیں کہ یار دوسرے لوگ کے ساتھ کیوں دخل اندازی کرتے ہو, ان کے ایمان کے اوپر شک کیوں لے آتے ہو, یہ ٹھیک نہیں ہے, ایسے نہیں ہونا چاہیے. اور وہ آرگیومنٹ بھی لاتے ہیں کہ پاکستان میں احمدیوں کو اور عیسائیوں کو حق نہیں ملنا چاہیے پرچار کرنے میں اور پریچ کرنے میں, اس لیے وہ مسلمانوں کو دلوں میں شک لے آتے ہیں. تو فلاڈ لاجک ان کی نظریے سے وہ دیکھتے ہیں کہ یہ سچ ہے اور یہ ہمیں کانٹراڈکٹ کرتا, وہ ویو ہی کانٹراڈکٹ کرتا. تو بھائی ہر بندے کو یہی لگتا ہے نا وہ سچ ہے. میں ہو سکتا میں غلط ہوں, لیکن مجھے تو یہی لگتا ہے نا کہ جو میرا نظریہ ہے ایتھیزم کا وہ صحیح ہے. تو جب پھر بات آئی تھی ضد پہ بات تھی کہ مومن کو بھی لگ رہا ہے کہ اس کا اللہ ہی سچ ہے, حضرت محمد 72 ہوئے فلانا فلانا وہی سچ ہے, تو اس کو حق ہے کہ وہ پریچنگ کر سکتا ہے, تو میں کیوں نہیں کر سکتا؟ میں کیوں نہیں بتا سکتا یہ جھوٹ ہے سب کچھ؟ تو خود آپ نے کس منہ سے اپنے مولوی بھیجتے ہیں, ادھر ادھر مولوی بھیجتے ہیں آسٹریلیا میں, آپ کی یہاں ہر جگہ پہ آتے ہیں مولوی پریچنگ کرنے, تو ان کے مسیحیوں کو دل نہیں کر, انہوں نے اپنے دل بڑے کر دیے. یہی سے پتا چلتا ہے کہ یار کتنے بڑے دل ہیں ان کے. اپنے اچھے ملکوں میں یا تو ہوتا نا تھرڈ ورلڈ کنٹری, ان کو لالچ ہوتا ہے ڈالر آنے ہیں مولویوں کی جیبوں میں. مولویوں نے ایک گھر میں آ کر اسی کمرے میں مجھ بندی ہوئی اسے کمرے سے مولوی آپ بندے انہوں نے کون سی ان کی ہوٹلوں کی وہ کرنے نو, لیکن ان کے دل بڑے کہ وہ اجازت دیتے آئیں جی آپ آئیں, بے شک مسجدوں میں اعلان کرے خطبے, اور اس کا نجائز فائدہ اٹھایا انہوں نے, جہاد پھیلایا اس ملک میں, ایکسٹریمزم پھیلایا ان کے ملکوں میں پہلے. تو یہ تو ہر طریقے سے منافق ہے, تو یہ تو کر ہی نہیں سکتے بات. اور جس طرح یہ کہتے ہیں کہ ہم تو سارے مذہبوں کی عزت کرتے ہیں, بھائی پھر مرزا ہم تو سارے ہستیوں کی عزت کرتے ہیں. ایک میں نے ایکسٹریمسٹ کی فوٹو دیکھا, اس نے لکھا ہوا بڑے مزے سے, پاگل آدمی, وہ سمجھتے جیسے سارے گورے کرسچن ہیں, جس نے لکھا میں تو جیزس کو, ہم تو جیزس کی, بھائی ساتھ پوچھو نا مرزا غلام قادیانی کی عزت کرتے ہو, پھر تب بتائیں گے آپ کو کہ کتنی عزت کرتے. تو بکواس کرتے ہیں, ان کے ہر آرگومنٹ میں اتنی بڑی کانٹراڈکشن ہے کہ وہ کانٹراڈکشن خود نکل کے چیخیں مار مار کے کہہ رہی ہوتی ہے کہ وہ الو کے پٹھے جاگ. تو ہر معاشرے کے لیے اور میرے خیال ہے ہر انسان کے لیے کوئی آئیڈیالوجی چاہیے ہوتی ہے اس کو اٹیچ کرنے کے لیے, بے شک وہ نیشنلزم ہو, وہ مذہب ہو یا پولیٹیکل آئیڈیالوجی. تو اس اسپیشلی جو مڈل طبقہ یا غریب طبقہ, ان کو کس قسم کی, ان کو سیکولرزم سکھایا جائے یا ہیومن ویلیوز, یا کس قسم کے اوپر ایسے آئیڈیالوجی لیچ آن کر سکتے ہیں؟ Look, I can't say کہ کسی کو یہ سکھایا جائے یا وہ سکھایا جائے, because you know we can't have utopia کہ ہم کوئی بھی اس طرح کی چیز نہیں کر سکتے کہ کسی کو یہ سکھا دیا تو ایسے ہو جائے گا. تو you know یہ وہ چیزیں ہیں کہ these things find themselves, یہ اپنا راستہ خود نکالتی ہیں. اور آبجیکٹیولی جتنا ہم چیزوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے, آبجیکٹیو ٹروتھ کو, یار ہم تو ابھی اسی بحث سے نہیں نکل پا رہے کہ باتھ روم میں دایاں پیر ڈالنا ہے بایاں پیر ڈالنا ہے, یا لوٹے کے کتنے استعمالات ہو سکتے ہیں, یا حضرت محمد کے گھوڑے اڑنے والے ہوتے ہیں. تو یو نو ہم مت سے ہی نکل آئیں اور اپنا سفر شروع ہی کر دیں آبجیکٹیو ریالٹی کی طرف,
تو بڑی بات ہو جائے گی. اس کے بعد جتنی فلاسفیز نکلتی ہیں ہیومنزم کی, یوٹیلیٹیرینزم کی, جو بھی نکلتی ہیں, یو نو لیٹ دم, وہ خود ہی, میں بڑا فرم بلیور ہوں ایک بات کا کہ بیٹر آئیڈیاز جو ہے نا, ایونچولی بیٹر آئیڈیاز ہمیشہ پریویل کرتے ہیں. حیرت مجھے یہ ہوتی ہے, اور ہم بڑے انٹرسٹنگ ٹائم میں رہ رہے ہیں کہ ہم ایک ایسی چیز کو دیکھ رہے ہیں, ایک ایسے آئیڈیا کی شکست دیکھ رہے ہیں جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہے, جو پچھلے ہزاروں سالوں سے چمڑی ہوئی ہے. اور اصل جو ہیومن سویلائزیشن کا جو ایک صحیح ماڈرن ٹائم جو ہوا وہ پوسٹ انڈسٹریل ورلڈ ہوا ہے. اس پوسٹ انڈسٹریل ورلڈ میں ہم نے بہت سارے پرانے, ہزاروں سال پرانے آئیڈیاز کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. ہم نے فیمنزم میں ریسزم کو ختم کیا ہے, ہم نے LGBTQ ڈسکریمنیشن ختم کیا, بہت سارے آئیڈیاز ہم نے جو گندے برے ناانصافی کے اوپر آئیڈیاز تھے ان کو ہم ٹھوکرے مارتے چلے جا رہے ہیں. لیکن ریلیجن پھر بھی رہا ہے. ایون کہ فیمنزم اور یہ جو اینشنٹ ورلڈ میں بھی یہ آئیڈیاز فلکچویٹ ہوتے رہے. سیکشوئل پرومیسکیوٹی آئی ہے, ویمن لبریشن آئی ہے, پھر نہیں آئی, LGBTQ لبریشن آئی ہے, پھر چلی گئی. یہ چیزیں اوپر نیچے ہوتی رہی ہیں, لیکن ایک آئیڈیا ہمیشہ سے پرسسٹ کرتا رہا جو ڈوگما کا آئیڈیا کہ یہ یونیورس مسٹ بی سم ون پرسن یا سم ملٹیپل بینگس. یہ آئیڈیا ہمیشہ سے پرسیو کرتا رہا. لیکن وی آر ناؤ لیونگ ان اے ٹائم, ہم اب اس وقت میں رہ رہے ہیں جو جو اس کو ختم کرتے ہیں. تو that's very interesting. تو چلے, I think I have to wrap it up now. ایک اور فری اسپیچ اور ہیٹ اسپیچ کے میں نے صرف آپ کا رائے لینا تھا. فری اسپیچ اور ہیٹ اسپیچ میں آپ کا کیا سمجھنا ہے, اور آپ کو لگتا نہیں ہے کہ یہ بلیسفیمی لاز یا اینٹی فری اسپیچ قانون بنائے گئے ہیں ایک انسان کو موب سے بچانے کے لیے, تاکہ وہ موب کو زیادہ الجھائے نہ, بجائے اس کے کہ موب کو ٹیم کرنے کے لیے کسی کو چھوٹی قربانی, اس کو کسی بندے کو کہیں کہ چھوٹی قربانی دے دو, بجائے اس کے موب کو اس طرح 2 نمبری سے ٹرین کرنے کے, موب کو پراپرلی ٹرین کرو کہ بھائی بندے کے پتر بنو. اگر تمہارے جذبات مجروح ہو گئے ہیں, اور جو کہ تمہارے مجروح اس بات پہ ہو رہے ہیں جس پہ تم خود لوگوں کے جذبات مجروح کرو. کرسچنوں کے جذبات مجروح کرتے ہیں, کرسچن کہتے ہیں حضرت عیسیٰ خدا کا بیٹا, مرزا غلام قادیانی کو گالیاں دیتے ہیں, ہندوؤں کو گائے کا پیشاب پینے والا کہتے ہیں, وغیرہ وغیرہ. خود تو ہر ایک کو تو اس پہ بھی بلاسفیمی لاؤ لگائیں. اس کے اوپر کیوں نہیں لگا فیاض الحسن چوہان پہ؟ بلاسفیمی لاؤ منسٹر تھا, سٹی منسٹر تھا, جب اس نے کہا کہ ہندو گائے پینے پیشاب, اس کو بس تھوڑا سا سلیپ آن دا رسٹ دی 1 مہینے کے لیے, اس کو برطرف کیا, پھر واپس آ گیا. تو یہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا ان کی ہر چیز سیلف کانٹراڈکٹری ہے. اگر آپ نے ٹرین کرنا لوگوں کو بچانا ہے بلاسفیمی موب لنچنگ سے کہ چلو ہم ان کو چھوٹی سی کیرٹ دے دیں گے, چلو بھی ہم نے اس کو بلاسفیمی لا ہے اس کے, نہیں, اس سے مزید سخت ہوا ہے یہ کام. بلاسفیمی لا لانے سے لوگ مزید کیونکہ جب بھی کوئی لا بنتا ہے اس کا لوگوں پہ اثر پڑتا ہی پڑتا ہے. ایون وہ آج اس سے اگری نہ کرتے ہو, لیکن آج سے 10 سال بعد کریں گے. یہی وجہ کہ وہ نہیں لا قانون پاس کروانے دے رہے جس میں فورس میرجز کے خلاف ہو, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر یہ آؤٹ لا ہو گیا تو لوگ یہ کہہ سکیں کہ بھائی یہ تو کام ہی قانون کے خلاف ہے. اگر کل کسی نے اپنی مرضی سے اٹھا لی ایک اور بچی 15 سال کی تو ہم اس کو یہ تو کہنے جو کہ بھائی یہ قانون کے خلاف کام ہے, آپ یہ کام نہیں کر سکتے. وہ بے شک کہتا رہے کہ نہیں اسلام نے اجازت دی, بٹ اب اسٹیٹمنٹ اسٹیٹ نے دے دی ہے کہ یہ کام. تو اسی لیے لاز میٹر, ایون کہ ان کے اوپر عمل نہ ہوتا ہو. وہ تو عمل, لوگ قتلوں کے خلاف بڑی دیر سے قوانین بنے ہوئے قتل ہوتے رہتے ہیں, اسپیڈنگ کے اوپر گاڑیاں کچلتے لوگ جاتے رہتے ہیں کام. تو لیکن یہ اسٹیٹ کا, تو اسٹیٹ نے جب یہ بلاسفیمی لا بنا دیتی ہے نا اسٹیٹ, تو اسٹیٹ ایک غلط چیز کو انڈورس کر رہی ہے. سو میں اس کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کر سکتا کہ یہ اور یہ آرگومنٹ بائی کر سکتا کہ بھئی یہ اس لیے ہے لوگ تاکہ بلاسفیمر گلیوں میں مارے نہ جائیں. اور ہیٹ سپیچ فری سپیچ کی جو بات آپ نے کی, ہیٹ سپیچ فری سپیچ لوگ میرے نزدیک اس کی بڑی کلیئر ڈیفینیشن ہے. ہیٹ سپیچ آپ کسی لوگوں کو اکسائیں, لوگوں کو کسی دوسرے گروپ کے خلاف اکسائیں, اس میں وائلنس آئے, آپ کی انٹینٹ ہو کہ اس میں وائلنس آئے, دیٹس ہیٹ سپیچ لوگوں کے خلاف. یہ مومنوں نے ایسی ہیٹ سپیچ کے ورڈ کو ہائی جیک کیا ہوا, جاہلوں کو پتہ نہیں ہیٹ سپیچ کا مطلب کیا. اتنے بڑے بڑے لونڈے دفر بیٹھے ہوئے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہیٹ سپیچ آپ نفرت لوگوں کے خلاف. محمد کا کارٹون بنانا کہاں پہ لوگوں کے, کیا محمد کے خلاف نفرت پھیلائی جا رہی ہے؟ اگر محمد کے خلاف, تو محمد تو تاریخ کی ایک شخصیت ہے, اس کے خلاف اگر پھیلا دی نفرت تو کیا محمد کو تکلیف ہوگی؟ محمد کو لوگ جا کے قبر میں اس کی نکال لیں گے لاش.
मुसलमान, इनका आर्गुमेंट है कि भाई हमारे दिल को तकलीफ है। भाई इस तरह दिल को तो हमारे भी तकलीफ होती है जब हम मोमिनों को देखते हैं ये हिंदू लड़कियों को हवा करते हैं, जब ये मिर्जा गुलाम कादियानी को गालियां देते हैं, हजरत ईसा को खुदा का बेटा नहीं है कहते हैं, हमें भी तकलीफ हो सकती है। काफरों को गधे गालियां, काफरों के सर तन से जुदा करते हैं, हमें भी बड़ी तकलीफ होती है। तो क्या करें, अब जीना पड़ेगा इस दुनिया में। सो यू नो दैट्स अ प्रीटी क्लियर डेफिनेशन एज फार एज आई एम कंसर्न्ड। ठीक है। एक और न्यूरल लिंक के, आप जानते हैं न्यूरल लिंक क्या है? जो इलॉन मस्क का जो प्रोजेक्ट है, हाँ व्हाट अबाउट इट? हाँ जी, न्यूरल लिंक और दिमाग की टेक्नोलॉजी एडवांस करने में सबसे ज्यादा इंसानी तरक्की मुमकिन है। इसलिए सबसे बड़ा मसला है कि लोग एक अनकॉन्शियस और सबकॉन्शियस जीने की सूरत हाल में रहते हैं। एटलीस्ट न्यूरल लिंक के बहुत ट्रायल एंड एरर के बाद कॉन्शियस स्टेट पूरी इंसानियत के लिए ज्यादा मुमकिन है, और उसके बाद फिर कायनात यूनिवर्स की ज्यादा पढ़ाई और तरक्की हो पाती है या हो सकती है। क्या ये सबसे पहले कदम है इंसानियत को बेहतर करने के लिए? इसलिए मैं भी जब किताबें पढ़ने के बाद वगैरह जब मैं सोचता हूँ दुनिया के ऊपर, फलसफियत के ऊपर, मैं एक अनकॉन्शियस और सबकॉन्शियस स्टेट से मैं कॉन्शियस स्टेट में चले जाता हूँ। तो क्या ये मुमकिन नहीं है कि न्यूरल लिंक जब ज्यादा आसान करेगा हर इंसान के दिमाग के लिए कि ज्यादा इंफॉर्मेशन और बैंडविड्थ उसकी ज्यादा खुल जाए इंफॉर्मेशन एब्जॉर्ब करने के लिए, कि ज्यादा इंसानियत के दिमाग की रोशनी हो पाएगी और हम ज्यादा बेहतर से इर्तिका में तरक्की कर पाएंगे, और एआई और रोबोटिक लाइव्स वगैरह स्पेस के एक्सप्लोरेशन कर पाएंगे। लोग देखें, नेचुरल कुदरती इर्तिका तो बड़ा मुश्किल है कहना, और कुदरती इर्तिका में तो जितनी 1000 साल में अगर हमारा अक्ल दाढ़ खत्म होनी है तब तक हमने पता नहीं क्या क्या कारनामे मार दें। तो नेचुरल एवोल्यूशन तो इट्स ऑलमोस्ट अ डेड एंड इन अ सेंस के हम अनलेस कि हम किसी और प्लेनेट में मार्स में जाके रहने लग जाए तब हमारी बॉडी इलोंगेटेड हो जाएगी बिकॉज ऑफ लोअर ग्रेविटी और व्हाटनॉट। जो आपने न्यूरल लिंक की जो बात की है, आई थिंक द प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन तो मैंने यही उसकी सुनी थी इलॉन मस्क के मुंह से, आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, कि इससे डिमेंशिया को एक बड़ा प्रॉब्लम है। डिमेंशिया का मोस्टली लोगों को डिमेंशिया एक ऐसी प्रॉब्लम है और बहुत बड़ी एक ये बॉटलनेक है कि अगर आपको फर्ज करें कैंसर नहीं होता, आपको फिजिकली भी आप इतने वीक नहीं होते, ठीक है, बोन्स ब्रिटल होती हैं, उनको सोल्यूशन मोर कैल्शियम वगैरह करके कुछ ना कुछ किया जा सकता है, लेकिन ओवर एज ऑफ 80 और इवन फ्रॉम 70 ये लोग बेचारे डिमेंशिया से मरने लग जाते हैं कि आपको कैंसर तो हुआ नहीं है, आपको ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल की कोई प्रॉब्लम हुई नहीं है, लेकिन आप डिमेंशिया से मर गए। तो डिमेंशिया एक बहुत बड़ा किलर है। हमारे मुल्कों में डिमेंशिया इसलिए इतना आम नहीं है क्योंकि बेचारे पहले ही मारे जाते हैं 60 साल की उम्र में। तो ये एक लेट एज में ये होता, तो इसका एक बहुत बड़ी इम्प्लीकेशन होगी न्यूरल लिंक की, क्योंकि वो सारा दिमाग से उसका ताल्लुक है, आपके दिमाग के सेल मर रहे होते हैं, तो न्यूरल लिंक अगर उसको लिंक करता है दैट वुड हैव बीन अमेजिंग। लेकिन उसके अलावा आपने कहा कि क्या ये पहला स्टेप है टुवर्ड्स, आई थिंक एवरीथिंग इज लाइक, ये तो ग्रेजुअल प्रोसेस है हर चीज में। इसके बाद न्यूरल लिंक के बाद कोई और चीज ऐसी आ रही होगी जो बड़ी जबरदस्त होगी। मुझे तो एक चीज का इंतजार है और मुझे लगता है कि हम लोगों ने मिस कर जाना उसको, क्या पूरा ब्रेन निकालें और एक हार्ड ड्राइव में डालें और टर्मिनेटर बन के फिरें। यार वही तो मकसद है, वही तो मंजिल है। I know that, but you know it has plenty। इसकी तो मैं जब भी इसकी डॉक्यूमेंट्री को नहीं देखता मुझे पता चलता है तो ये नहीं होना कभी। You know it's not just a matter of technology, इसके और बड़े प्रॉब्लम्स, इसके फिलोसॉफिकल भी ऐसे प्रॉब्लम्स हैं, कॉन्शियसनेस का प्रॉब्लम है ऐसा बुरा ना, यही नहीं समझ आता। अगर डाल दिया है कंप्यूटर में हार्ड ड्राइव में तो क्या वो मैं हूं या मेरी फोटोकॉपी है? मेरी फोटोकॉपी है तो अगर मैं इसको अब अगर मेरी डुप्लीकेट तो मैं क्या फील कर रहा हूँ? इट्स वेरी डिफिकल्ट। और एक तो डेटा इतना ज्यादा है कि आप उसको हार्ड ड्राइव पे कन्वर्ट करते करते अभी तो पता नहीं कितने ट्रिलियंस ऑफ टेराबाइट्स चाहिए। सो यू नो एक तो वो तो टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम है। मूर्स लॉ को पता है? मूर्स लॉ, yeah, I know, but Moore's law is also coming to a bottleneck, so that's why we have to move to quantum mechanics, so quantum computing. So you know it's very interesting, but anyway chale I have to wrap it up now. शुक्रिया कॉल लेने के लिए। Thank you मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या पेट्रियन पे जरूर सपोर्ट कीजिए।
تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.